जाली मुकाबलों में मार दिया जाता है और फिर जो है ना CTD क्लेम करती है कि वो दहशत गर्द थे। तो ये एक इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है। अब जब आप फेक इनकाउंटर में उनकी लाशों को फेंकोगे तो उनको यही खदशा होगा कि कल को उनकी भी बारी आएगी 70 सालों से कि भाई क्या कसूर है बलूचिस्तान का, क्यों आपने जो है ना अपने फोर्सेस को बलूचिस्तान में इतनी खुली छूट दी हुई है। जो रियासत की ताकत है वो वहाँ पे खुली छूट के तौर पर आजमाते हैं और ये इन लोगों के प्यारों को वापस लाया जाए। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे। नाज़रीन, इस वक्त यहाँ पर मौजूद है इस्लामाबाद टोल प्लाजे के साथ, और जो बलोच मिसिंग पर्सनस के लवाहिकीन है जिन्होंने अपना सफ़र शुरू किया था, अपना मार्च शुरू किया था तुर्बत से, और वहाँ पर भी जो मनाजिर थे वो भी आप लोगों ने मुलाहिज़ा किए होंगे। इस वक्त मेरे साथ जो हेड कर रही है मारंग बलोच मेरे साथ इस वक्त मौजूद है। इनसे इनके मुतालिबात के हवाले से और जो ये लोग लेकर आए हैं इस्लामाबाद की जानिब, इनसे इनके मुतालिबात और जो बलोच मिसिंग पर्सनस के लवाहिकीन की जो दर्द और तकलीफ़ है उनके हवाले से इनसे पूछना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। आपकी आवाज़ से भी लग रहा है मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, लेकिन ये सफ़र कब शुरू किया और अभी कौन सा दिन है कि आप लोग इधर पहुँचे हैं? ये सफ़र 23 नवंबर को शुरू हुआ था। जब 23 नवंबर को बालाच को जो है ना फेक इनकाउंटर में मारा गया तो उसकी लाश के हमरा जो है ना बलोच यकजहती कमेटी ने तुर्बत में एहतजाजी धरना दिया, और फिर 6 दिसंबर को हम वहाँ से लॉन्ग मार्च के थ्रू निकले। तुर्बत से कोयटा के बाद हम कोयटा से लेकर इस्लामाबाद का सफ़र तय कर रहे हैं। इस रास्ते में हमें बहुत ज़्यादा रुकावटों का सामना करना पड़ा। जहाँ जहाँ हमने एहतजाजी मुजाहरे इनेकाद किए वहाँ उन लोगों पर FIR दर्ज की गई, और जिन लोगों ने मार्च का साथ दिया उन पर FIR दर्ज की गई। DG खान में हमें एंटर नहीं होने दिया जा रहा था। DG खान में 15 से ज़्यादा अफराद को जो है ना गिरफ़्तार किया गया, ख़वातीन पर तशद्दुद किया गया। ये मार्च जो है ना बलोच नस्ल खुशी के ख़िलाफ़ है। जैसा कि रियासती अदारे जो है ना दहाइयों से बलोच जो लोग हैं, बलोच कौम में उनकी जिबरी गुमशुदगी में मुलविस है, और अब एक नई लहर आई है जिसमें जिबरी गुमशुदा अफराद को जो पाकिस्तान के कमीशन में जिनका इंदराज है कि वो जिबरी तौर पर गुमशुदा है, जिनके केसेस जो है ना कोर्ट्स पे चल रहे होते हैं, उनको जाली मुकाबलों में मार दिया जाता है और फिर जो है ना CTD क्लेम करती है कि वो दहशत गर्द थे। तो ये एक इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है, क्योंकि बलूचिस्तान में एक भी ऐसा घर नहीं है जहाँ कोई लापता फ़र्द मौजूद नहीं हो। इसमें लोगों के जज्बात है, 12-12 सालों से लोगों के प्यारे नहीं हैं। अब जब आप फेक इनकाउंटर में उनकी लाशों को फेंकोगे तो उनको यही खदशा होगा कि कल को उनकी भी बारी आएगी। और हमने ये तहरीक पुरअमन तरीके से चलाई है। हमें बहुत ज़्यादा उकसाया गया है कि हमारे जो शुरका है वो वायलेंस पर आए, लेकिन हमने इस तहरीक को शुरू दिन से आज तक पुरअमन तरीके से लेकर आए हैं और यही मुतालबा किया है कि हमारे जो मुतालबात है वो आईनी हैं, इस पर अमल किया जाए और ये इन लोगों के प्यारों को वापस लाया जाए। ये वही मार्च है जहाँ पर तुर्बत में आप लोगों ने एक मजमा इकट्ठा किया था और मंजूर पश्तीन को उसके बाद गिरफ्तार किया गया। जी बिल्कुल, क्योंकि जो भी इस मार्च की हिमायत करता था या जो भी इस मार्च में आता था तो उनको गिरफ़्तारी का सामना करना पड़ता था। मंजूर पश्तीन भी इसी मार्च की हिमायत के लिए वो तुर्बत की तरफ जा रहे थे जब उन्हें जो है ना जोब से मेरे ख्याल से उनको गिरफ़्तार किया गया, तो हमने उनकी भी मज़म्मत की है। ये वो तहरीक है जो जेन्युइन तहरीक है, इसी वजह से रियासत इससे खौफज़दा है। और जिस तरह इस्लामाबाद में हमारे साथ एक रवैया पेश किया गया है, अब हम अपने मुतालबात को और सख्त करेंगे। अब हमें इस रियासत और इसके अदारों पर कोई भी भरोसा नहीं है। अब हम ये चाहते हैं कि UN की वर्किंग ग्रुप की तरफ से फैक्ट फाइंडिंग कमेटी जो है ना बलूचिस्तान भेजी जाए, वो जहाँ ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है उसकी रिपोर्टिंग करे, और वही UN की कमेटी जो है ना यहाँ पर आकर अपनी रिपोर्ट पेश करे, और ये वही UN की कमेटी जो है ना फेक इनकाउंटर्स और इन्फोर्स डिसअपीयरेंस को बंद कराए। हम CTD के ख़िलाफ़ निकले हैं। CTD वो फोर्स है जो गुज़श्ता 3-4 सालों से बलोच लापता अफराद को मारने और उनको कत्ल करने में मुलविस है। CTD और डेथ स्क्वाड्स को गैर फ़ाल किया जाए, और जो लापता अफराद ख़ास कर जो इस धरने में मौजूद है उन सब को रिहा किया जाए। मारंग, आपके हिम्मत और हौसले को भी मेरा सलाम है। ये जितनी भी ख़वातीन यहाँ पर मौजूद है, सबसे इंटरव्यू करना तो शायद मुश्किल होगा, लेकिन आप लोगों की हिम्मत को सलाम है कि आप लोग यहाँ पर पहुँचे हैं। लेकिन वजह क्या बनती है कि आप लोगों के अपने ही प्यारे लापता होते हैं, अक्सर उनके बाद उनकी लाशें जो है वो इस तरह फेंके जाते हैं? वजह क्या है, क्या वजह है, क्यों करते हैं? देखें,
یہ سوال تو ہم ریاست سے کر رہے ہیں گزشتہ 7 دہائیوں سے 70 دہائیوں کے 70 سالوں سے کہ بھئی کیا قصور ہے بلوچستان کا، کیوں آپ نے جو ہے نا اپنے فورسز کو بلوچستان میں اتنی کھلی چھوٹ دی ہوئی ہے، جو ریاست کی طاقت ہے وہ وہاں پہ کھلی چھوٹ کے طور پر آزماتے ہیں۔ ایک نوجوان حیات بلوچ، ٹھیک ہے، اس کو 8 گولیاں ماری گئیں، وہ کیس دنیا میں سے 8 گولیاں ماری گئی اور اسی ریاست کے قانون نے کہا کہ FCC کا سپاہی پاگل تھا، وہ پاگل نہیں تھا، آپ نے اس کو وہ بندوق دی تھی، تمائی تھی کہ آپ بلوچ پر اس طاقت کی آزمائی کر سکتے ہیں۔ یہ سوال یہ پیارے بھی پوچھ رہے کہ ان کا قصور کیا ہے، یہ بھی انسان ہے، یہ بھی اگر اس ملک کے شہری ہے، جو آپ کہتے ہیں کہ ہم اس ملک کے شہری، یہ بھی اسی ملک کی NIC ہولڈ کرتے ہیں، یہ بھی اسی ملک کا پاسپورٹ اون کرتے ہیں۔ کیا وجہ ہے کہ ایک طرف پنجاب ہے تو ایک طرف بلوچستان ہے؟ پنجاب میں جو ہے نا ہم نہیں چاہتے ہیں، ہم خدا رام یہ نہیں چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ کسی بھی انسان کو، بے گناہ لوگوں کو نہیں مارا جائے، لیکن ایک ایسا دستور ہے جہاں پہ بلوچستان میں نہ طلبہ محفوظ ہے، نہ عورتیں محفوظ ہے، نہ بزرگ محفوظ ہے، کوئی بھی محفوظ نہیں ہے، ایک بھی گھر ایسا نہیں ہے جو ریاستی جبر کا شکار نہ ہو، اور دوسری طرف جو ہے نا امن ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ بلوچستان میں بھی امن ہے۔ بلوچ نسل کشی کے خلاف ہم یہاں پنجاب میں یا وفاق میں اس لیے آئے ہیں کہ ابھی آپ لوگ کو ہمارے لیے آواز بلند کرنی پڑے گی۔ اگر انسانیت ہے تو آئیں ان کے سامنے، ہم ثبوت لے کر آئے ہیں۔ پہلے جب کوئی سیاسی تنظیم یا پارٹی بات کرتی تھی تو ان کو یہ کہا جاتا تھا کہ یہ جو ہے نا بیرون ملک کے ایجنٹ ہے، اس پر کام کر رہا ہے، اور مجھے افسوس ہوتا ہے کہ خریدہ فاروقی جیسے جرنلسٹ سو کالڈ جو ہے نا وہ بھی اس پرامن لانگ مارچ کے خلاف جو ہے نا انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ دہشت گردوں کا لانگ مارچ ہے اور مسنگ پرسن جو ہے نا نہیں ہے۔ میں ان کو بولتی ہوں آئے اور سامنا کریں ان کا، یہ ہم ثبوت لے کر آئے ہیں، یہ خاندانیں آئی ہیں۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے تو جھوٹ کو ثابت کریں، یہ بھی ریاست کا ہی ذمہ داری بنتی ہے۔ کمیشن میں جو کیسز اندراج ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے پیاروں کو ڈھونڈ کر لے کر آئے، ہزاروں کی تعداد میں لوگ لاپتہ ہے، اور آپ کو یہ ابھی بھی مذاق لگ رہا ہے، آپ کو یہ ابھی بھی لگ رہا ہے کہ یہ کسی سیاسی ایجنڈے کے ساتھ آئے۔ سیاسی ایجنڈے والے لوگ جو ہے نا کھلے آسمانوں کے طرح آسمان میں سڑک پہ اس طرح پڑے نہیں رہتے ہیں۔ انٹرپٹ کر رہا ہوں، لیکن پچھلے دنوں عمران ریاض کو آپ جانتی ہوں گی، ان کا ایک انٹرویو آیا، انہوں نے اپنی انٹرویو میں کہا کہ مجھے ان کے درد کا اتنا پتہ نہیں تھا کیونکہ میں نے کبھی یہ چیز دیکھی نہیں تھی۔ جب ان پر خود آئی تو انہوں نے کہا کہ ہاں میرے سے غلطی ہوئی ہے اپنی لائف میں۔ تو آپ کو بھی یہی لگتا ہے کیونکہ جب تک آپ کے گھر سے کوئی بندہ لاپتہ نہیں ہوگا تو آپ کو اس کا احساس نہیں ہوگا؟ یہ تو عجیب کوئی نظام اور عجیب کوئی سسٹم بن گیا ہے۔ دیکھیں ہم 12 کہتے ہیں کہ بلوچ کے جو لاپتہ افراد کی جو تحریک ہے یا بلوچ تحریک ہے وہ صرف بلوچستان کے لیے نہیں ہے، وہ پورے اس ملک کے لیے ہے۔ کہ کیوں اس ملک میں جب ریاست کے ادارے ہیں، سینٹ ہے، جوڈیشری ہے، سپریم کورٹ ہے، تو کیوں طاقت جو ہے نا صرف ایک ہی ادارہ ایکسرسائز کر رہا ہے؟ میں ڈالا اور 2 دن بعد آپ نے اس کو جعلی مقابلے میں قتل کر دیا۔ انسانیت یہ نہیں ہوتی ہے کہ جہاں ہزاروں لوگ مر جائے اور ہم سب لوگ جو ہے نا سوئے ہوئے ہو۔ انسانیت وہ ہوتی ہے جب ایک بھی بے گناہ کو قتل کیا جائے تو سارے لوگ اس کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ ہم اسی لیے خیر سگالی کے لیے آئے ہیں یہاں۔ ہم صرف بلوچ سے نہیں بلکہ اس ملک کے اور انٹرنیشنلی جتنے بھی انسان دوست افراد ہیں ان سب سے گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ بلوچ کی نسل کشی ایک عرصے سے چل رہی ہے، اب آپ سب کو اس میں اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا۔ ماننگ آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ تھینک یو۔ ناظرین، یہ آپ نے دیکھ لیا کہ یہاں پر بلوچ جو ہے بڑے تعداد میں یہاں پر موجود ہے، اور اس کے بعد جو ہے اسلام آباد کا رخ کرنے جا رہے ہیں کیونکہ اسلام آباد کی ٹول پلازے پر ہی موجود ہے۔ اب اس کے بعد یہ لوگ وہاں پر جائیں گے اور اپنا یہ جو دھرنا ہے، احتجاج ہے ان کا، یہ جاری رکھیں گے۔ انشاءاللہ وقت بوقت جو ہے آپ لوگوں کو یہ سارے اپڈیٹس سے آگاہ کریں گے۔ بہت شکریہ۔